कराची में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। कोरंगी, मलीर, बल्दिया, इत्तेहाद टाउन समेत दीगर इलाकों में बादल बरस पड़े। शहर कायद में वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई। नशेबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का भी खतरा। तो कराची में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश हो रही है। कोरंगी, मलीर, बल्दिया, इत्तेहाद टाउन समेत दीगर इलाकों में बादल बरस पड़े। शहर कायद में वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई की है, जबकि नशेबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का खतरा भी मंडला रहा है। तो कोरंगी, मलीर, बल्दिया, इत्तेहाद टाउन और दीगर इलाकों में बादल बरस पड़े हैं। शहर कायद में वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई की गई है। कराची में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश हो रही है। और कराची के ही इलाके मॉडल कॉलोनी में बारिश का पानी जमा हो गया है। अहम सड़क तालाब का मंजर पेश कर रही है। निकासियाब न होने से ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर होने लगी। मजीद सूरत हाल से आगाह करें नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ एहसन चांडियो। जी बिल्कुल, देखिए कराची में बहराने रहमत का सिलसिला जारी है, लेकिन बदकिस्मती से कराची में जब भी बारिश होती है तो कराची वालों के लिए जहमत बन जाती है। उसकी एक बड़ी वजह यह है कि यहाँ पे जो निकासी आब के मामलात हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। पानी जमा होने की वजह से जो है वो गाड़ियाँ भी जो है वो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है जमा हो जाता है यहाँ पे। इस वक्त मैं यहाँ पे मलीर के इलाके मॉडल कॉलोनी में मौजूद हूँ। शहर के मुख्तलिफ़ इलाकों की तरह जो कराची के मुख्तलिफ इलाके हैं उनमें भी कम व बेश यही सूरत हाल है, और बल्कि कई जगह जो हैं लाइंस एरिया और औरंगी टाउन के कई इलाके जहाँ पे इससे भी कई ज़्यादा पानी जो है वो जमा है। यहाँ पे कई गटर भी खुले हुए हैं। अगर आपको कैमरामैन दिखा सके तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी गाड़ियाँ जो हैं यहाँ से रोज़ाना की बुनियाद पे आमदोरफ्त यहाँ पे हज़ारों गाड़ियाँ जो हैं वो गुजरती हैं दफातर जाने के लिए, और यहाँ पे अतराफ़ में जो है वो रिहायशी इलाका है। उसके अलावा जो है वो कारोबारी दुकानें भी हैं। इस पानी की वजह से तमाम तर सूरत हाल जो वो मुतासिर हो रही है। जी, बरसात के बायस कराची की सबसे बड़ी मवेशी मंडी में सड़कें ज़ेर-ए-आब आ गईं। जानवरों के टेंट्स में भी पानी दाखिल होने लगा। खरीदार और व्यापारी दोनों ही परेशान हैं। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं शुएब बुखारी। जी बिल्कुल, शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जिस तरह से बरसात हो रही है उसी तरह ही अगर मवेशी मंडी की बात की जाए तो मवेशी मंडी में जो है वो बरसात का सिलसिला भी वक्तन फ़वक्तन जो है वो जारी है। इस वक्त जो है वो बरसात हल्की हुई है, बल्कि बंद हुई है। ताहम अब से कुछ देर कबल हम यहाँ पहुँचे हैं और हमने देखा है यहाँ की जो सूरत हाल है, मंडी की जो सड़कें हैं वो ज़ेर-ए-आब आ चुकी हैं। लेकिन जो दावा किया जा रहा था इंतज़ामिया की जानिब से कि पानी को निकालने के लिए जो है वो उन्होंने यहाँ पर संक्शंस पाइप और पम्प्स मशीन्स वगैरह भी यहाँ पर लगाई हैं, वो कहीं हमें दिखाई नहीं दे रही। जो सड़कें हैं वो ज़ेर-ए-आब आ चुकी हैं। यहाँ पर व्यापारी हैं या जो जानवर हैं वो भी आधे आधे जो है वो इसमें इनके जो कैटल फार्म्स हैं या फिर दीगर इनकी जो ब्लॉक्स हैं वो ब्लॉक्स में जो वो पानी दाखिल हो चुका है। इस वजह से जो है वो इनको भी काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा है। मंडी की जानिब से भी ये दावा किया गया था कि यहाँ पर जो है वो तमाम तर तैयारियाँ जो वो बारिश के हवाले से भी मुकम्मल की गई थी, लेकिन यहाँ पर पानी निकालने का कोई भी सिस्टम अभी तक हमें नहीं दिखाई दिया और इंतज़ामिया अब भी वज़ीद है कि यहाँ पर जो है वो पानी निकालने के मुकम्मल इंतजाम किए गए हैं। जी, उधर गुजरांवाला और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया। बारिश से सड़कों पर पानी जमा हो गया। मोटरसाइकिल सवारों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। गुजरांवाला और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया। बारिश से सड़कों पर पानी जमा हो गया। सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। मोटरसाइकिल सवारों को शदीद दुश्वारी का सामना है। गुजरांवाला और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया है और सड़कों पर पानी जमा होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं फहद बशीर से। जी फहद, बताइएगा। आज देखिए गुजरांवाला और इसके गिरदोनवाह के इलाकों में होने वाली मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया है। बारिश और हवा चलने से जो है वो मौसम खुशगवार हो गया है। गर्मी और हब्स की शिद्दत में जो है वो कमी हुई है। अभी भी जो है वो बारिश का सिलसिला जारी है। एक तरफ इस बारिश से जहां मौसम खुशगवार हुआ है तो वहीं दूसरी तरफ गुजरांवाला की तमाम सड़कें जीटी रोड समेत इस वक्त जो है वो नदी नालों का मंजर पेश कर रही हैं। नशेबी इलाकों के साथ साथ जो पोश इलाके हैं गुजरांवाला के, सैटेलाइट टाउन, मॉडल टाउन, पीपल्स कॉलोनी, वहाँ पर भी सड़कों पर जो है वो 1.5 से 2 फुट पानी जमा है। लोगों के घरों में जो है वो पानी दाखिल हो चुका है। इस वक्त मैं सियालकोट रोड पर मौजूद हूँ। मेरा कैमरामैन मून आफ्ताब अगर आपको पीछे दिखा सकता है कि हर तरफ आपको पानी ही नजर आ रहा है। यूं ये जो इस वक्त एक नहर का मंजर सियालकोट रोड पेश कर रही है।
पानी जमा होने की वजह से ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासर हो रही है। गाड़ियाँ जो हैं वो इस पानी में ख़राब हो रही हैं। इसके साथ साथ जो रिक्शे हैं वो बंद हो रहे हैं, मोटरसाइकिल जो हैं वो लोगों के इस पानी में बंद हो रहे हैं। ट्रैफिक पुलिस वासा का कोई अहलकार हमें कहीं भी जो है वो नज़र नहीं आ रहा। बारिश ने मौसम तो खुशगवार कर दिया है, लेकिन इंतज़ामिया की नाअहली की वजह से जो निज़ाम ज़िंदगी है गुजरांवाला का वो बुरी तरह मुतासर हो रहा है। शहरियों को जो है वो काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। महकमा मौसमियात का ये कहना है कि बारिश का ये सिलसिला आइंदा 24 घंटे तक इसी तरह जारी रहेगा। जी तो लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश, मॉल रोड, डेबट रोड, किनार रोड पर बादल बरस पड़े। गढ़ी शाहू, धर्मपुरा, बागबानपुरा और सदर में भी बारिश हो रही है। बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी रहेगा। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश और मॉल रोड, एबट रोड, कैनाल रोड पर बादल बरस पड़े। गढ़ी शाहू, धर्मपुरा, बागबानपुरा और सदर में भी बारिश हुई। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे सुहेल कैसर से। जी बताइएगा, महकमा मौसमियात का क्या बताना है, ये मौसम कैसा कब तक रहेगा ऐसे? देखिए, महकमा मौसमियात ने तो जो कहा सो कहा, लेकिन एक अच्छी बात मैं आपको बताता चलूं कि गुज़श्ता कई रोज़ से बादल मुसलसल महकमा मौसमियात को धोखा दे रहे थे कि प्रेडिक्शन दे दी जाती थी कि बारिश होगी, लेकिन बारिश बरसती नहीं थी। अलबत्ता आज ऐसा नहीं हो सका कि आज सुबह सवेरे ही काली घटाओं ने लाहौर की फ़िज़ाओं को कुछ इस तरह से अपनी लपेट में ले लिया कि दिन के औकात में भी शाम का जो समा है वो दिखाई देने लगा, और उसके बाद जो बादल बरसने का सिलसिला शुरू हुआ है तो अभी तक ये सिलसिला चल रहा है। कहीं पर तेज़, कहीं पर हल्की बारिश जो है वो बरस रही है। जैसे इस वक्त हम शाहराह कायद-ए-आज़म पर मौजूद हैं, तो अब से थोड़ी देर पहले यहाँ पर बहुत मूसलाधार बारिश बरस रही थी, लेकिन अब बारिश की रफ्तार कदरे धीमी हो गई है और बहुत ही पुरलुत्फ़, बहुत ही दिलफरेब मौसम है कि आसमान काली घटाओं से ढका हुआ है, बारिश बरस रही है और हर चीज़ धुली धलाई सी दिखने लगी है। और महकमा मौसमियात की तरफ से ये बताया गया है जी कि बारिश का ये सिलसिला आइंदा चंद रोज़ तक किसी तरह वक्फे वक्फे से चलता रहेगा, जिस दौरान बहुत तेज़ बारिश भी मतवक्को है। मतलब ये कि बहुत तेज़ बारिश होने की सूरत में कहीं पर कोई नाखुशगवार सूरत हाल भी पैदा हो सकती है। इसी तनाजुर में जो वासा डिपार्टमेंट है, ज़िला इंतज़ामिया, LWMC, जितने भी मुतल्लका इदारे हैं उनको हाई अलर्ट पर रखा गया है और वासा की तमाम मशीनरी मुख्तलिफ इलाकों में फ़ाल दिखाई दे रही है। जो ऑपरेशनल अहलकार हैं वो भी वहाँ पर मौजूद हैं कि किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल से बचा जा सके। और इस वक्त भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में इसी तरह बारिश का सिलसिला चल रहा है, लेकिन अभी बारिश इतनी ज़्यादा नहीं बरसी कि कहीं पर से कोई किसी नाखुशगवार सूरत हाल की बारिश बरसने का सिलसिला जारी है। मौसम खुशगवार हो गया है। बहुत शुक्रिया सुहेल कैसर, आपने अपडेट किया। मानसून के मौजूदा स्पेल में तौसी की पेशगोई, मानसून हवाओं का सिलसिला आइंदा 24 से 48 घंटे तक जारी रह सकता है। मुतालिका महकमों को किसी भी किस्म की हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार रहने की हिदायत। तो मानसून के मौजूदा स्पेल में तौसी की पेशगोई की गई है। मानसून हवाओं का सिलसिला आइंदा 24 से 48 घंटे तक जारी रह सकता है, जबकि मुतल्लिका महकमों को किसी भी किस्म की हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार रहने की हिदायत भी जारी कर दी गई है। वज़ीर आला पंजाब का मानसून के हवाले से इंतजामी मशीनरी को अलर्ट रहने का हुक्म। कमिश्नर अर्बन फ्लडिंग के खदशे के तनासर में तमाम तैयारियां मुकम्मल रखें। हमजा शहबाज की जानिब से यह कहा गया है, दरियाओं के बेड के अंदर आबादियों का बर वक्त इनखला पहली तरजीह होना चाहिए, जबकि मखलूक खुदा को तकलीफ हुई तो सख्त एक्शन लूँगा, ये कहना है हमजा शहबाज का। वज़ीर आला पंजाब का मानसून के हवाले से इंतजामी मशीनरी को अलर्ट रहने का हुक्म। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे हसन रजा से। जी बताइएगा, क्या कहना है हमजा शहबाज का? जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ, जिसमें DGPDMA ने मुमकिन सैलाब और मानसून की तैयारियों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी। इस इजलास में वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ ने कहा कि मानसून सीजन और मुमकिन सैलाब के खदशे के पेश नज़र तमाम इंतजामी मशीनरी 24 घंटे अलर्ट रहे। कमिश्नर अर्बन फ्लडिंग और मुमकिन सैलाब के खदशे के तनाज़े में तमाम तैयारियां मुकम्मल रखें। उन्होंने कहा कि दरियाओं के बेड के अंदर आबादियों का बर वक्त इनखला पहली तरजीह होना चाहिए और दरियाओं के बेड के अंदर तजावजात को फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। हमजा शहबाज शरीफ ने यह भी कहा कि दरियाओं के बेड के अंदर आबादियों के बर वक्त इनखला यकीनी बनाने के लिए अवामी नुमाइंदों को भी ऑन बोर्ड फौरी तौर पर ले लिया जाए,
موسم کی صورتحال انتہائی غیر متوقع ہے اور غیر معمولی موسمی حالات کے پیش نظر آپ کی تیاریوں کا لیول بھی غیر معمولی اقدامات کا متقاضی ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کے پلان تو تیار ہیں لیکن اصل چیلنج پلان پر عمل درآمد کرنا ہے۔ آپ کی تیاریاں زمین پر نظر آنی چاہیے، جہاں بھی کوتاہی ہے فی الفور دور کی جائے۔ مخلوق خدا کو تکلیف ہوئی تو سخت ایکشن لوں گا، کسی کو معافی نہیں ملے گی۔ تمام متعلقہ صوبائی اور وفاقی ادارے مربوط اور بہترین کوارڈینیشن کے تحت فرائض سر انجام دے۔ کمشنرز کو دریاؤں کے بند کسی کو معافی نہیں ملے گی۔ بہت شکریہ حسن رضا، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ لوئر دیر کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش، لوئر دیر میں بارش ہوئی اور بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ موسلا دھار بارش سے چکترا کی ندی میں طغیانی آئی، ندی میں طغیانی کے دوران کار بھی بہہ گئی۔ تو لوئر دیر کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش ہو رہی ہے، بارش سے گرمی کا زور تو ٹوٹ گیا ہے مگر موسلا دھار بارش سے چکدرا کی ندی میں طغیانی کے دوران کار بہہ گئی۔ راولپنڈی رنگ روڈ کرپشن کیس، اینٹی کرپشن عدالت نے تینوں ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی ہے۔ عدالت نے سابق کمشنر محمد محمود، وسیم تابش اور عبداللہ پر فرد جرم عائد کی ہے۔ ملزمان کا صحت جرم سے انکار۔ راولپنڈی رنگ روڈ کرپشن کیس ہے، اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے محمد اشفاق سے۔ جی بتائیے گا۔ جی بالکل، لاہور کی اینٹی کرپشن عدالت نے راولپنڈی رنگ روڈ پروجیکٹ کرپشن کیس میں 3 ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی ہے۔ عدالت نے سابق کمشنر ریٹائرڈ محمد محمود اور عبداللہ اور وسیم تابش پر فرد جرم عائد کی ہے۔ تینوں ملزمان کو آج اسپیشل جج اینٹی کرپشن کی عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں پر تینوں ملزمان نے صحت جرم سے انکار کیا، جس کے بعد عدالت نے تینوں ملزمان پر فرد جرم عائد کر کے 14 جولائی کو گواہان کو پیش کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ ملزمان پر راولپنڈی رنگ روڈ پروجیکٹ میں 2.60 ارب روپے کی کرپشن کرنے کا الزام ہے اور اس حوالے سے اینٹی کرپشن نے چالان بھی عدالت میں جمع کروا رکھا ہے، جس میں 30 سے زائد جو گواہ ہیں چالان میں ان کو نامزد کیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ محمد اشفاق، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ براہ راست آپ اور دیگر پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ نہیں کنٹرول ہوتا ان سے، وہ اٹھا کے ان کو جیلوں میں ڈال رہے ہیں۔ جو میں ایک بات اور اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ آج شام کو پورے پاکستان میں مظاہرہ ہو رہا ہے پریس کلب کے سامنے، لیکن آج شام کو کراچی پریس کلب کے سامنے 5 بجے حلیم عادل شیخ کی گرفتاری کے خلاف اور عمران ریاض شیخ کی گرفتاری کے خلاف بھرپور مظاہرہ کرے گی پاکستان تحریک انصاف، اور میں کراچی کی ساری عوام سے درخواست کرتا ہوں، رین اور شائن، بارش ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی، اگر آج آپ ان کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے وہ وقت دور نہیں کہ آپ کے لیے کوئی کھڑا نہیں ہوگا۔ تو ہر صورت میں نکلیں، وہاں پہنچیں اور اپنی رائے کا اظہار کریں، اپنے پروٹیسٹ کا اظہار کریں، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ یہ لوگ بیچارے جو اٹھائے لے کے جا رہے ہیں اس طرح، یہ اکیلے نہیں ہیں، ان کے ساتھ قوم کھڑی ہوئی ہے۔ جی الیکشن کمیشن، تھینک یو، میں تو بھول ہی گیا، یہ بھی ایک نیا تماشا لگا ہوا ہے۔ وہ جو یہاں الیکشن کمیشنر صاحب تھے، جیسے کہ یہ محمود مولوی صاحب NA 245 میں کینڈیڈیٹ ہیں، وہ پہلے تبدیل کر دیا گیا۔ یہ ایک تماشا دیکھیں آپ، سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے، سپریم کورٹ کے کہ پنجاب میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، کچھ بھی نہیں ہوگا، تو سندھ بھی پاکستان کا حصہ ہے۔ تو میں کل بھی درخواست کی تھی، پرسوں آج پھر کر رہا ہوں سپریم کورٹ آنریبل ججز سے کہ یہی لا آپ سندھ میں بھی لگا دیں۔ اب مجھے بتائیں ذرا، RO چینج ہو گیا الیکشن سے 20 دن پہلے، ریجنل الیکشن کمیشن کو بھی چینج کر دیا۔ اب اس طرح کا الیکشن کمیشن کیا کر رہا ہے؟ پروٹیکشن چاہیے جی ان کو، FC لگا دیں الیکشن کمیشن کے باہر۔ بھائی آپ ایسا کیا کام کریں گے؟ آپ کو خوف ہے؟ ہم سے کیا خوف ہے آپ کو؟ ہم تو پورا من جماعت ہیں۔ لیکن جو ایک اور تماشا چل رہا ہے، میں اس بات کو ریز کرنا چاہتا ہوں، پہلے بھی کیا، دوبارہ کر رہا ہوں، کرتے رہیں گے، ہم ایز اے پارٹی بھی کرتے رہیں گے۔ جس کیس میں آپ نے فیصل واڈا کو ڈسکوالیفائی کیا ہے، اسی کیس کے اوپر مراد علی شاہ کا فیصلہ کب ہوگا؟ یعنی کہ مراد علی شاہ کینیڈین پکڑا گیا، پاسپورٹ جو چھپایا تھا، استعفیٰ دیا تھا، پھر ان اپوزڈ الیکٹ ہو کے واپس آیا تاکہ کوئی سوال نہ کر سکے، وہ کیس آج تک لگا ہوا ہے، اب وہ سپریم کورٹ میں لگا ہوا ہے۔ آنریبل سپریم کورٹ کے ججز سے میری التماس ہے کہ وہ کیس بھی سنیں نا۔ اگر آپ نے فیصل واڈا کو ڈسکوالیفائی کیا ہے تو وہ تو مراد علی شاہ بھی اسی کیس میں ڈسکوالیفائی ہوتا ہے۔ میں سندھ ہائی کورٹ سے پوچھنا چاہتا ہوں
और फिर इलेक्शन कमीशन से भी पूछना चाहता हूं कि शाजिया मरी की जाली डिग्री है, वो हियरिंग ही नहीं होने देते। कई दफा वो आती, डेट लग जाती है, डेट लग जाती है, डेट लग जाती है, वो भी ठीक है। यानी कि अगर आपने पिक एंड चूज, वो कहते हैं ना कि जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड, और ये तो नहीं हो सकता कि कानून इनके लिए कुछ और हो, मेरे लिए कुछ और हो और बाकी लोगों के लिए कुछ और हो। कानून तो कानून है। अगर आपने कानून एक के ऊपर अप्लाई किया है, एक पार्लियामेंटेरियन पे अप्लाई किया है। बराह रास्त आपको ले चलेंगे, वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। या दीवार से लगाया जाना अगर बंद ना हुआ तो फिर मैं वो सब कुछ बता दूंगा। पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब ज़रा कौम को बताएं कि आपको क्यों कर हरासा किया जा रहा है। क्या आपके ख़िलाफ़ कोई झूठे मुकदमात कायम किए जा रहे हैं? क्या आपको कोट लखपत या अडयाला जेल में बंद कर दिया गया है? वहाँ से आपकी जो जेल कोठड़ी है उससे पंखा या एसी हटा लिया गया है? आपकी अद्वियात जो है वो बंद कर दी गई हैं? घर से खाने की सहूलत नहीं दी जा रही है आपको? यानी क्या तंगी आपको दी जा रही है? आपको शर्म आनी चाहिए ये बात करते हुए। आप ये सारा कुछ जो है ये अपने मुखालफिन के साथ करते नहीं रहे। आप 3.5-4 साल जो है अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़ जो है ये सारा कुछ करते रहे हैं, तो आपके साथ तो अभी इनमें से कुछ भी नहीं हुआ। तो आप कह रहे हैं कि जी मैं हरासा हो रहा हूँ, मुझे तंग किया जा रहा है, मुझे दीवार से लगाया जा रहा है। क्या आपसे ये सवाल करना कि 50 अरब रुपया इस कौम का जो है वो गबन करवाने के लिए आपने 5 अरब रुपए के एसेट्स, 458 कनाल अपनी अहलिया मोहतरमा के नाम पे, 240 कनाल बनी गाला में फरा गोगी के नाम पे आपने हासिल की, और वो जिस ट्रस्ट के नाम वो एसेट्स हैं उसके सिर्फ 2 ही ट्रस्टी हैं, और वो इमरान खान साहब आप खुद हैं या आपके साथ आपकी अहलिया मोहतरमा है। क्या ये इन्फॉर्मेशन देना या ये सवाल करना, इससे आप तंग हो रहे हैं? इसका आपको जवाब देना चाहिए। क्या आपकी बहन बेटी को गिरफ्तार कर लिया गया है? उस वजह से जो है वो आप जो है वो तंगी महसूस कर रहे हैं? यानी वो आप कौम को ये तो बताएं ना। और अगर आप कौम को सब कुछ बताने पे तुल गए हैं कि जी मैं सब कुछ बता दूंगा, तो फिर आप बताएं कि 2014 के धरने जो है वो आपने क्यों कर दिए थे, किसने आपसे दिलवाए थे? वैसे तो मसूफ़ अपनी रिटायरमेंट के बाद वो आप खुद ही सारा कुछ बता रहे हैं, लेकिन चलिए अगर आप बता देंगे तो ज़रा कौम को थोड़ा तसल्ली और यानी वेरिफिकेशन हो जाएगी। क्या जो लूट मार आपने की है, आपकी जो फरा गोगियाँ और फरा गोगे जो आपके पूरे मुल्क में लूट मार कर रहे थे, क्या उनके मतलब सिर्फ इंक्वायरी हो रही है, सिर्फ सवाल पूछा जा रहा है, सिर्फ ये देखा जा रहा है कि वो तकरीबन जो हर साल 700 से लेके 1100 अरब तक जो डेवलपमेंट जो है वो पोर्टफोलियो था पंजाब का, उसमें सिर्फ 5% जो है वो चीफ मिनिस्टर हाउस जाता था। जो वहाँ पे टीके साहब थे एक, वो जो टीका लगाते थे तो क्या वो उससे जो रकम इकट्ठी होती थी वो चीफ मिनिस्टर हाउस तक ही रुक जाती थी या बनी गाला तक भी आती थी?
اور وہ کون لوگ تھے جو بنی گالہ کے مقیم تصور ہوتے تھے اور ان کے متعلق گیٹ پہ یہ ہدایت تھی کہ یہ کیونکہ گھر کے افراد ہیں تو اس لیے ان کے آنے جانے کا اندراج جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. توشہ خانہ ویسے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں کیسز جو ہیں کہ 50 ارب قوم کا غبن آپ نے کروایا اور 5 ارب روپے کی آپ نے ایسٹ جو ہے وہ حاصل کیے. باقاعدہ انتقال نمبر موجود ہے, رجسٹری موجود ہے, اقرار نامہ موجود ہے. اس کی کاپی جو ہے وہ میں نے آج سے 10 دن پہلے پیش کی تھی. آپ نے اس کا جواب نہیں دیا, آپ نے یہ نہیں آپ نے بتایا. باقی آپ سب کچھ بتانے کو تیار ہیں. بھئی یہ بھی بتائیں جو کویسچنز بشیر میمن صاحب نے اٹھائے تھے, جو کہا تھا, جو آپ اس سے کہتے رہے ہیں, جو وہ نقوی صاحب کے متعلق جو ہے وہ کہتے رہے ہیں, جنہوں نے 70 ارب روپے ہڑپ کیا ہے اس ملک اور قوم کا, اور آپ کہتے رہے ہیں کہ یہ مجھے جو ہے یہ فنڈز دیتا رہا ہے تو اس لیے اس کے کیسز کو ختم کریں اور اس کو جو ہے وہ اس کو پوچھیں نا. تو یہ چیزیں بھی جو ہے وہ آپ بتائیں. اگر آپ بتانے پہ آپ آ ہی گئے ہیں, اگر آپ سب کچھ بتانا چاہتے ہیں تو پھر یہ بھی بتائیں کہ وہ 15 کروڑ ہیلون وہ کس کی ہے. میں مطالبہ کرتا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی اور اس معزز بینچ سے جس نے پوسٹنگ ٹرانسفر کے اوپر تو سو موٹو نوٹس لیا ہے, وہ مہربانی فرمائے. میں بھی اس ملک کا ایک شہری ہوں. میں اس کیس میں جو ہے وہ 6 مہینے بے گناہ جو ہے وہ میں بند رہا ہوں. تو اس کا بھی 100 موٹو نوٹس لے کہ وہ بینچ جو ہے وہ انکوائری کر لے. اگر تو وہ میری ہو تو بالکل مجھے کیپٹل پنشمنٹ دے, بالکل اس میں کیپٹل پنشمنٹ ڈیتھ پینلٹی ہے, بالکل جو ہے نا وہ میرے اوپر نافذ کریں. اور اگر وہ میری نہیں ہے اور وہ بنی گالہ سے وہ بیگ جو ہے وہ شہزاد اکبر نے پہلے اس وقت کے آئی جی اسلام آباد کو پہنچانے کی کوشش کی, اسے کہا کہ یہ لو بیگ یہ رانا ثناءاللہ کے لاج میں رکھ دو, جب وہ فیصل آباد گیا ہو اور جب وہ آئے تو وہاں سے برآمد کر لو. اور جب وہ اس بات پہ تیار نہ ہوا تو اس کے بعد پھر اے این ایف کو جو ہے وہ اس کام پہ اوپر لگایا گیا. تو اگر یہ ثابت ہو جائے تو میں ان کے لیے ڈیتھ پینلٹی نہیں, میں ان کے لیے کہوں گا کہ ان کو صرف جو ہے وہ عمر قید کیا جائے, لیسر پنش کیا جائے, تاکہ یہ دونوں صاحبان جو ہیں اس میں عمر قید ہو جائیں اور اس ملک اور قوم کی جو ہے وہ ان سے جو ہے وہ جان چھوٹ جائے اور ملک اور قوم جو ہے وہ اس سے جو ہے وہ محفوظ ہو جائیں. تو اگر یہ اس بات پہ آ گئے ہیں کہ یہ سب کچھ بتانا چاہتے ہیں تو پھر یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو ہراساں کیا جانا, تنگ کیا جانا, ہمیں تو بظاہر جو ہے وہ اس وقت تک کوئی ایسی بات نظر نہیں آئی. صرف ان سے سوال پوچھے گئے ہیں, انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, انکوائریز ہو رہی ہیں, اور ہم نے کسی بھی جو ہے وہ ایجنسی کو یہ نہیں کہا کہ اس میں جلدی کریں, کچھ نہ کچھ ضرور نکالیں. ٹھیک ہے, اگر کوئی نکلے گا انکوائری جو ہے وہ میرٹس پہ جو ہے وہ فائنلائز ہوگی تو اس کے مطابق جو مقدمہ بنتا ہے, جو کارروائی ہوتی ہے, جو قانون راستہ لیتا ہے وہ قانون اپنا راستہ جو ہے وہ لے گا. تو پھر یہ کیا یہ اقتدار سے محرومی جو ہے یہ تنگی ہے آپ کو, آپ کو ڈی چوک میں آگے بیٹھنے نہیں دیا گیا, اس وجہ سے آپ ہراساں ہو رہے ہیں. آپ نے جو دھونس اور بلیک میلنگ کا ایک جو ہے وہ آپ نے رویہ بنایا ہوا تھا اور آپ جو ہے وہ ایک جعلی بدماش بنے ہوئے تھے پوری قوم کے لیے کہ یہ نہیں کرو گے تو میں یہ کر دوں گا, اگر ایسا نہیں کرو گے تو میں پھر آ رہا ہوں, میں گھراؤ کروں گا, میں جلاؤ کروں گا, میں بند کر دوں گا, میں آگے ڈی چوک میں بیٹھ جاؤں گا, میں اٹھوں گا نہیں اس وقت تک جب تک حکومت ختم نہیں ہوگی. تو کیا آپ کو اس غیر قانونی, غیر آئینی اور غیر جمہوری عمل سے روکا گیا ہے, یا آپ کو اسے نہیں کرنے دیا گیا, یا لوگوں نے آپ کا ساتھ نہیں دیا؟ میں بڑی سچی بات کروں گا, اگر اس دن رات کو وہ جو 2-2.5 ہزار شرپسند جو مسلح انہوں نے 2 دن پہلے سے لا کے یہاں پہ بٹھائے ہوئے تھے,
کہ وہ ڈی چوک پہ قبضہ کریں گے, وہاں پہ ہلا گلا کریں گے, اس کے بعد پھر فیملیز آ جائیں گی, اس کے بعد پھر بچے آ جائیں گے, اتنی دیر پہ پھر ہم وہاں پہ پہنچ جائیں گے اور ریڈ زون جو ہے اس کو بریک کر دیں گے, اور اس کے بعد پھر یا یہاں پہ قتل و غارت ہوگی تو یا پھر افراتفری اور انارکی ہوگی. تو وہ جو شرپسند مسلح لوگ یہاں پہ انہوں نے بھیجے تھے اسلام آباد کے لوگوں نے, میں اس میں بالکل اس بات کو اکنالج بھی کرتا ہوں, اپریشیٹ بھی کرتا ہوں کہ فیملیز نہیں آئی, بچے نہیں آئے. اگر اس کے جعلی بیانیے اور بہکاوے میں آ کے وہاں پہ فیملیز آ جاتی, وہاں پہ بچے آ جاتے, تو شاید وہ ایکشن جو ان شرپسندوں کے خلاف ہم نے لیا اور ان کو ٹیئر گیس اور ربڑ بلٹس کے ساتھ وہ ایریا ان سے خالی کروایا, جس کی وجہ سے اس کا پھر صبح وہاں تک پہنچنا ممکن نہ ہوا. اگر وہاں پہ فیملیز آ جاتی, لوگ آ جاتے, تو شاید وہ ایکشن جو ہے وہ ممکن نہ ہوتا, اور اگر ہم ممکن ہوتا تو شاید اس کا جو ہے وہ نقصان ہوتا. تو کیا یہ آپ کے لیے آپ کو ہراساں یہ کیا گیا ہے, یہ آپ کو جو ہے وہ تنگ کر دیا گیا کہ آپ کو اس بدماشی سے روک دیا گیا ہے, آپ کو اس بیانیے سے, اس دھونس سے, اس دھمکی سے جو ہے وہ روک دیا گیا ہے, اور آپ اس سے بدلے میں چاہتے کیا ہیں؟ اقتدار چاہتے ہیں یا این آر او چاہتے ہیں؟ اس بات کی بھی جو ہے وہ وضاحت کریں کہ آپ کو کہتے ہیں کہ جی اگر نہ کیا گیا تو پھر میں سب کچھ بتا دوں گا. بھئی اگر بتانا ہے تو پھر ان چیزوں کا بھی آپ کو بتانا ہوگا, ان چیزوں کا بھی ایک ایک چیز کا جو ہے وہ آپ کو جواب جو ہے وہ دینا ہوگا, ایک ایک سوال کا جو ہے وہ جواب دینا ہوگا, اور آپ کو یہ بھی بتانا ہوگا کہ آپ نے جو ہے وہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر نہ بتایا گیا, مجھے ہمیں تنگ یا دیوار سے اگر لگایا گیا تو ہم جو ہے وہ سب کچھ میں پھر بتا دوں گا. تو دیوار سے لگانا کیا آپ کو اقتدار سے محرومی ہے؟ اقتدار چاہتے ہیں یا آپ جو ہے وہ این آر او چاہتے ہیں؟ صاحب یہ بتا دیں کہ آپ نے جس طرح کہا جی پکڑ دکڑ اور جو کچھ ہوا, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پچھلی حکومتوں میں آپ کے خلاف جو کیسز بنے اس سے پچھلی حکومتوں میں ایک دوسرے کے خلاف جو کیس بنے یا جو اب بن رہے ہیں, یہ وہی حکومتیں ہی بنا رہی ہیں کہ اس میں کچھ اور کردار نہیں ہے؟ دیکھیں, اس میں کیونکہ مجھے اپنے متعلق بندے کو زیادہ علم ہوتا ہے, کیونکہ ہر آدمی جو ہے وہ اپنی ذات سے متعلق تھوڑا معلومات کو زیادہ حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. جو میرے خلاف کیس بنا جس کے جو کہ ڈیتھ پینلٹی کا تھا, وہ تو عمران خان نے بنایا, اور عمران خان نے باقاعدہ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کے اس پریس کانفرنس کی تیاری کروائی. اس پریس کانفرنس کی تیاری کراتے ہوئے ان کی تصویر جو ہے وہ میڈیا پہ بھی آئی تھی, جس میں اس وقت کی انفارمیشن منسٹر فردوس عاشق امان بیٹھی تھی, شہریار افریدی صاحب بیٹھے تھے, ڈی جی اے این ایف اس وقت کے بیٹھے تھے, اور عمران خان صاحب خود بیٹھے ہیں, کچھ کاغذ لے کے ان کو ہدایات دے رہے ہیں کہ آپ اس طرح سے پریس کانفرنس کریں. اور وہ ہیروئن جو ہے, نارکوٹکس جو ہے, وہ باقاعدہ جو ہے وہ انہوں نے ارینج کی, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ شہزاد اکبر اس میں انسٹرومنٹل تھا, اور اس نے جو ہے وہ پہنچائی. تو باقی بھی جتنے کیسز ہیں, جب عمران خان خود یہ پریس یعنی میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ پریس کانفرنس کرتا ہے تو اس بے شرم سے یہ پوچھا جانا چاہیے, وہ تم بھول گئے ہو, تم جو کہتے تھے کہ جو سعودی عرب والا نظام اگر آ جائے, جو چائنا والا نظام آ جائے, میں 500 بندوں کو جو ہے وہ میں پھانسی پہ چڑھا دوں, میں اتنے ہزار بندوں کو جو ہے وہ جیلوں میں ڈال دوں, وہ نظام نہیں ہے, اگر وہ نظام ہو تو پھر میں ایسے کر دوں, میں ویسے کر دوں. وہ بھئی تم تو یہ باتیں کیا کرتے تھے, ہزاروں بندوں کو جیلوں میں بند کرنے کی, 500 بندے کو جو ہے وہ پھانسی چڑھانے کی, تم تو یہ باتیں کرتے تھے. اب تمہیں ابھی کچھ بھی نہیں ہوا, تمہیں اب صرف تمہاری فرح گوگی کے متعلق سوال کیا گیا ہے, اور اب صرف وہ ایک ٹیپ یا ویڈیو جو ہے وہ جاری ہوئی ہے جس میں آپ کی اہلیہ محترمہ جو ہے وہ غداری کا مقدمہ جو ہے یا غداری کا جو یعنی الزام ہے اس کو جوڑ رہی ہیں وہ خط کے ساتھ, اور اسے وہ کہہ رہی ہیں کہ اگر فرح گوگی کے خلاف کیونکہ بہت گند جو ہے وہ اچھالا جائے, کہ اسے معلوم ہے کہ گند کیا بہت ہے, اور جب وہ سارا گند جو ہے وہ باہر, اب گند کیا تو باہر آنا ہے,
तो वो कह रही है कि फरा गोगी का जब गंद सामने आएगा तो तुमने उस गंद के ऊपर कोई जवाब नहीं देना, तुमने उस गंद को ख़त के साथ अटैच करके कहना है कि ये भी गद्दारी है। यानी इनसे इनकी करप्शन का सवाल करो, गद्दारी है। इनकी करप्शन के मतलब कोई इंक्वायरी करो, गद्दारी है। इनकी करप्शन के मतलब सिर्फ बात करो। अभी मुकदमात दर्ज होने की, इनके गिरफ्तार होने की स्टेजेस अभी आनी है। तो ये जनाब मुल्क से जो है वो गद्दारी है, और उनकी जो अहलिया मोहतरमा है वो सारा जो है ये चीज़ें मैनेज कर रही हैं। तो वो बड़े तंग पड़े हुए हैं। वो कहते हैं कि जी देखें जी, हमें तो दीवार से जो है वो लगाया जा रहा है। किस दीवार से लगे हो तुम? ये कौन सी जेल की दीवार है जिसे तुम्हें जो है वो लगा दिया गया है? ये कौन सा सेल है जिसमें जो है वो तुम्हें बंद कर, तुम बनी गाला में बैठे हो, बड़े खुशो खरम बैठे हो, और वहाँ पे बैठ के जो है वो तुम इस किस्म की जो है वो धमकियाँ दे रहे हो कि जी मुझे तंग किया गया है, तंग किया जा रहा है, मुझे हरासा किया जा रहा है। ये अजीब बात है। इतने अपने आप को स्टेज के पॉलिटिकल लीडर समझ रहे हैं, और फिर हरासा भी जो है वो हो रहे हैं। तो मामला ये है कि ये इमरान खान साहब जो हैं ये ख़ुद ये सारा कुछ करते रहे हैं, और जो इन्होंने बनाया हुआ था एसेट रिकवरी सेल, उसका जो सरबराह था शहजाद अकबर, वो इंस्ट्रूमेंटल था। इसकी पार्टी खुद कहती रही है। तो ये सारा कुछ जो है ये खुद करते रहे हैं। अब इनको हौसला करना चाहिए। ये झूठे केसेस लोगों पे बना रहे हैं, इनको अब सच्चे केसेस का जो है वो सामना जो है वो करना चाहिए। ये 2 केसेस जो हैं, ये जो 50 अरब रुपए का गबन कौम का जो मरवाया, 5 अरब कमाया, ये, और दूसरा तोशा खाना। आप मुझे ये बताएं कि जिस आदमी का ये जो है वो ज़मीर और ये कैलिबर हो कि 15-20 करोड़ रुपए की घड़ियाँ जो हैं वो वहाँ से उठाए, दुकान पे दे के 100% उनके पैसे हासिल करे, 20% जमा करा दे, 80% जो है वो जेब में डाल ले। तो आप मुझे बताएं कि उस आदमी के जो है वो नीट, क्लीन और सादक व अमीन होने का, अब वो किधर हैं वो साहब जो इनको सादक और अमीन जो है वो करार दे के गए थे? अब वो ख़ुद अपना मुंह छुपाते फिरते हैं कि जहाँ कहीं भी वो जाते हैं। तो मामला ये है कि इन्हें खातर जमा रखनी चाहिए। आपकी इन धमकियों से, आपके इस ब्लैक मेलिंग से, आपके इस बयानिए से जो है वो कोई खौफज़दा नहीं होगा। बिल्कुल कानून जो है वो अपना जो है वो रास्ता लेगा। हाँ, हम इस बात को बिल्कुल इंश्योर करेंगे कि मुकदमात जो बनेंगे, अब ये 2 मुकदमात जो है ये 2 + 2 4 है। ये तोशा खाने में जो इल्ज़ाम इसके ऊपर है, सिंपल, घड़ियाँ वहाँ से ली, दुकान यहाँ पे मौजूद है, 100% पैसे लिए, 20% जो है वो जमा करा दिए, 80% रख लिए, इसकी करे तरदीद। ये 458 कनाल अल कादर ट्रस्ट, ट्रस्टी 2 इमरान खान और बुशरा बेगम, करे तरदीद इसकी। 240 कनाल बनी गाला, मालियत इस अराजी की आलमोस्ट को तकरीबन 4 अरब के करीब। इसके साथ वहाँ पे यूनिवर्सिटी बना के देनी है, तो पूरा कैंपस तैयार करके देना है, तमाम अखराजात बर्दाश्त करने हैं। एग्रीमेंट के ऊपर एक तरफ दस्तखत जो है वो अपना बहरिया टाउन, दूसरी तरफ बुशरा बेगम, करें इस बात से इनकार। इन दोनों केसेस में जो हमने बात की है, इससे इनकार करके दिखाइए। ये कह कि ये गलत है। इस सवाल का जवाब क्यों नहीं देता जी वो? ये जो वीडियो जारी हुई है, क्यों नहीं मुतालबा किया उसने कि इसका फोरेंसिक जो है वो ऑडिट जो है वो करवाया जाए, इसकी वेरिफिकेशन जो है वो की जाए? क्यों नहीं ये कहता कि ये गलत है, ये मेरी अहलिया मोहतरमा की जो है वो आवाज़ नहीं है, बल्कि उसके जो पार्टी के लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं वो करें तरदीद इस बात की कि जी ये गलत है, ये ऑडिट की गई है, ये फैब्रिकेट की गई है। कहते हैं कि नहीं जी, कंटेंट जो है उसकी तो कोई बात ही नहीं है। हाँ, ये जो है ये जो है ये इसको रिकॉर्ड क्यों किया गया है? मामला ये है कि अगर कोई भी रिकॉर्डिंग जो है वो वीडियो रिकॉर्डिंग हो, ऑडियो रिकॉर्डिंग हो, अगर तो वो किसी का जुर्म जो है वो पकड़ने के लिए, किसी की मुजरमाना
جو ہے وہ فیل کو ثابت کرنے کے لیے اگر کی جاتی ہے تو میری نظر میں وہ کوئی جرم نہیں ہے. اگر کسی کو بلیک میل کرنے کے لیے کی جاتی ہے تو وہ جو ہے وہ جرم ہے. کوئی ڈاکو جو ہے وہ بینک میں ڈاکہ ڈالے اور اس کے بعد کہے کہ جی یہ میری ویڈیو کیوں بنائی گئی ہے, جی یہ تو بڑا مجھے بتایا ہی نہیں گیا کہ یہ یہاں پہ ویڈیو کیمرہ لگا ہوا تھا, تو یہ تو بہت غلط ہوا, میرے بنیادی حقوق کی جو ہے یہ خلاف ورزی ہوئی ہے, تو اس لیے جو ہے یہ جس نے یہاں پہ ویڈیو کیمرے لگے اس کو سزا ملنی چاہیے. ایسا نہیں ہے. اگر کسی کے جرم کو ثابت کرنے کے لیے کوئی ریکارڈنگ ہوتی ہے تو وہ بلیک میلنگ نہیں ہے. ہاں کسی کا کوئی پرائیویٹ افیئر ہے, پرائیویٹ افیئر بھی جو ہے اس میں بھی کوئی اللیگل جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے, اور کوئی یہ بھی کلیم نہیں کر سکتا کہ اگر کوئی آدمی جو ہے وہ کسی گھریلو ڈومیسٹک وائلنس میں ملوث ہے اور بعد میں کہے کہ دیکھیں جی یہ میرے تو گھر میں جو ویڈیو بنائی گئی جو بڑی زیادتی ہے, میری پرائیویسی میں جو ہے وہ مخل ہوا گیا ہے. تو کسی بھی جرم کو ثابت کرنے, روکنے یا کور کرنے کے لیے اگر کوئی چیز ریکارڈ کوئی کرتا ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ بلیک میلنگ ہے. ہاں اگر کوئی بلیک میلنگ کی نیت سے کرتا ہے تو وہ بلیک میلنگ ہے. یہ جو ویڈیو جس نے بھی ریکارڈ کی ہے یہ ایک جرم کو جو ہے وہ ایکسپوز کرتی ہے. ایک صاحبہ جن کا ایک سٹیٹس ہے, فرسٹ لیڈی ہیں, وہ پوری قوم کو, پوری اپوزیشن کو غداری کے ساتھ جوڑ رہی ہیں. ایک جو وہ غیر ملکی وہ لیٹر ہے جس کو بعد میں انہوں نے بنیاد بنایا کہ جی امریکہ نے سازش کی ہے اس کے ساتھ, اور وہ اپنی کرپشن کو بچانے کے لیے, اپنی کرپشن جو ہے اسے بچانے کے لیے جو ہے وہ اس سے جو ہے وہ غداری سے جو ہے وہ جوڑنے کے گر بتا رہی ہیں, طریقہ کار سمجھا رہی ہیں, باقاعدہ پلاننگ کر رہی ہیں, ٹریننگ کر رہی ہیں. تو اس کی ریکارڈنگ جو ہے میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اوپر جو ہے وہ اس طرح سے سوال اٹھایا جا سکتا. ہاں اس بات کا جواب دیں کہ انہوں نے یہ کہا ہے یا نہیں کہا. اگر نہیں کہا تو ٹھیک ہے, اس کی جو ہے وہ ویریفیکیشن جو ہے آڈیٹنگ اس کی جو ہے وہ اس کو کروا لیں, فورنزک آڈٹ اس کا کروا لیں, ساری چیزیں وہ